इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी बहन सैयदा ज़ैनब से जब आखिरी मुलाकात की तो आपका अंदाज ये था कि जैसे ही अपनी बहन सैयदा ज़ैनब के पास पहुँचे, बहन ने अपने भाई के पहले गले को चूमा, फिर जुल्फ़ों का बोसा दिया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने फरमाया, बहन पहले जब मैं आता था तो तू मेरी पेशानी को चूमती थी, पेशानी का बोसा लिया करती थी, आज तू मेरे गले को क्यों चूम रही है? आज मेरी जुल्फ़ों का बोसा क्यों लिया है? आज अंदाज बदला हुआ क्यों है? बहन ने रोते हुए कहा, भाई ये हमारी आखिरी मुलाकात है, आज हमारी आखिरी मुलाकात है, आज के बाद हम एक दूसरे से मुलाकात नहीं कर पाएंगे। तुम सांसें लेते तो जाओगे, लेकिन जब वापस पलटोगे तो ये सांस नहीं चल रही होगी। वो इसलिए कि आज मेरी माँ सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा मेरे ख्वाब में आई थी, उन्होंने आके मुझे बताया था कि आज तेरे भाई इमाम हुसैन का आखिरी दिन है, आखिरी मुलाकात है, रज रज के अपने भाई को देख लेना, रज रज के अपने भाई का दीदार कर लेना, आज तेरे भाई का आखिरी दिन है। उम्मत मेरे हुसैन के गले को काट लेगी और हुसैन के सर के बाल खून से लथपथ हो जाएंगे। मैं तुझे बताने के लिए आई हूँ कि ज़ैनब सब्र का दामन हरगिज़ न छोड़ना, सब्र का पल्ला हरगिज़ न छोड़ना, इसलिए कि इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ होता है। इमाम ने खैमा छोड़ा, सब्र को अपने कलेजे से लगाया, अलीजुल मुर्तज़ा शेर खुदा के हौसले को अपना सीना बनाया, बैठ गए घोड़े के ऊपर, पकड़ ली लगाम, ऐसे पकड़ा जैसे कायनात का सारा निजाम मुट्ठी में आ गया हो। करबला की सरजमीन पर हुसैन की तलवार नयाम से बाहर निकली। आए भूखा है हुसैन, प्यासा है हुसैन। यजीद कहने लगे, जवान बेटे की जवानी लुट गई, हुसैन की कमर टूट गई होगी, कासिम का शबाब लुट गया, हुसैन का जिगरा फट गया होगा, अली असगर को मार दिया गया, हुसैन का दिल मुर्दा हो गया होगा, हार गया होगा, भूख और प्यास की वजह से कमजोरी ने हुसैन को घेर लिया होगा। इस सोच की बुनियाद पर कि हुसैन हमसे लड़ नहीं सकते, सारे दुश्मन टूट पड़े। लेकिन जब इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को हवा में लहराया तो यजीदियों की गर्दनें ऐसे कट रही थीं जैसे गाजर मूली कट रही हो। अली के शेर की तलवार पूरे मैदान में छा गई। जब हैदर कर्रार का शेर यजीदियों पर हमला आवर हुआ तो यजीदियों के लाशों के ढेर लग गए। हुसैन की तलवार ऐसे चमक रही थी, ऐसे लगता था जैसे आसमान के सारे तारे तलवार में समा गए हों, ऐसे लगता था जैसे हैदर कर्रार का बाजू हुसैन के बाजू में समा गया हो, ऐसे लगता था जैसे सिद्दीक की सदाकत, फारूक की अदालत, उस्मान की सखावत हुसैन के सर पर पहरा दे रही हो, नवासा रसूल के सर पे साया दे रही हो। ऐसे लगता था जैसे मुस्तफ़ा मदीने से चलकर करबला में आ गए हों, ऐसे लगता था जैसे फातिमातुज़ ज़हरा ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए हों। हुसैन की तलवार चलती रही, यजीदियों की गर्दनें काटती रही, शेर खुदा का शेर जंग में लड़ता रहा कि अचानक यजीदियों में एक बेचैनी सी फैल गई, इस तरह फैल गया, एक सन्नाटा छा गया कि कहीं ऐसा ना हो कि कहीं एतराज भी ना बन जाए कि एक ही सिपाही ने पूरे के पूरे लश्कर को मार गिराया है, सारे के सारे लश्कर को मार दिया है एक ही सिपाही ने। यजीदियों में एकदम बेचैनी सी फैल गई, एक हलचल मच गई, सन्नाटा छा गया। किसी ने कहा, ए हुसैन इब्ने अली, आप हमें मदद की इजाज़त दीजिए। फरमाया, नहीं नहीं, ये इम्तिहान हुसैन का है, ये इम्तिहान फातिमातुज़ ज़हरा के पुत्रों का है। और सुनो, इम्तिहान में मदद लेना तालिब इल्म की कमजोरी है, इम्तिहान गाह में नकल लेना तालिब इल्म की कमजोरी है मियाँ। हाँ, मैंने मदद ली थी जब फातिमातुज़ ज़हरा की गोद में था, मैंने मदद ली थी जब अली के आंगन में था, मैंने मदद ली थी जब तरबियत गाह में था। लेकिन सुनो, एग्जामिनेशन हॉल में मदद मांगना जुर्म है। फिर पता चला कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दर्स गाह में नहीं थे, इम्तिहान गाह में थे, और बता रहे थे कि यजीदियों देखो, जो अली ने सिखाया था मैं सीख चुका हूँ, जो नबी ने बताया था मैं बन चुका हूँ। तलवार चलती रही, यजीदियों के सर काटती रही,
ایک دم یزیدیوں میں بے چینی سی پھیل گئی، اضطراب پھیل گیا کہ اس تلوار کو روکو، یہ تلوار تو گاجر مولی کی طرح کٹتی چلی جا رہی ہے۔ اور نادانو، جس تلوار کو پیاس نہ روک سکی، جس تلوار کو بھوک نہ روک سکی، جس تلوار کو علی اکبر کی جوانی نہ روک سکی، جس تلوار کو قاسم کا لوٹا ہوا شباب نہ روک سکا، وہ تلوار بھلا کیسے رک سکتی ہے؟ حسین کی تلوار چلتی رہی، چمکتی رہی، یزیدیوں کی گردنیں کٹتی رہی، صفایا ہوتا رہا۔ اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا، اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی، اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی۔ یزیدی تعجب میں پڑ گئے، اور جس تلوار کو پیاس نہ روک سکی، جس تلوار کو بھوک نہ روک سکی، جس تلوار کو علی اکبر کی جوانی نہ روک سکی، جس تلوار کو قاسم کا شباب نہ روک سکا، جس تلوار کو علی اصغر کی پیاس نہ روک سکی، وہ تلوار اچانک کیسے رک گئی؟ اس لیے کہ نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ ہائے ہائے، نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ جوانو، تم کتنی آسانی سے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ ہائے، آگے دشمن ہے، پیچھے دشمن ہے، دائیں دشمن، بائیں دشمن، حسین کی تلوار چل رہی ہے، یزیدیوں کے گلے کاٹ رہی ہے۔ اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی، اس لیے کہ نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ اے حسین ابن علی، آگے دشمن ہے، پیچھے دشمن ہے، دائیں دشمن، بائیں دشمن، تلوار چلنی چاہیے تھی، تلوار کیوں روکی؟ فرمایا اس لیے کہ نماز اس سے بھی زیادہ اہم ہے، نماز اس کام سے بھی زیادہ اہم ہے، نماز اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ یہ درس کون دے رہے ہیں؟ نواسہ رسول دے رہے ہیں۔ تم کتنی آسانی سے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ نام اس کا لیتے ہو جو پیاسا ہو کر بھی نماز نہیں چھوڑتا، تم شربت پی کر نماز چھوڑ دیتے ہو۔ ذکر اس کا کرتے ہو جو زخمی ہو کر بھی نماز نہیں چھوڑتا، تم صحت مند ہو کر نماز چھوڑ دیتے ہو۔ ذکر اس کا کرتے ہو جو بھوکا ہے، نماز نہیں چھوڑتا، تم کھا پی کے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ اور نادانو، نام لیتے ہو حسین کا، نقل کرتے ہو یزید کی۔ مجھے بتاؤ تو صحیح، حسین تمہارے ساتھ کیسے ہوں گے؟ حسین عاشقوں کے ساتھ ہیں، حسین دوگلوں کے ساتھ نہیں ہے۔ امام حسین کی تلوار اچانک رک گئی، رک گئی تلوار۔ امام حسین نے تلوار کو نیچے رکھا، سجدے میں چلے گئے۔ جب امام حسین سجدے میں گئے تو یزیدیوں نے سوچا کہ اگر یہ نماز پڑھ کر فارغ ہوئے تو پھر ہم مارے جائیں گے، پھر ہم کچلے جائیں گے، ایک بار پھر قوت حیدر کرار کا جلوہ دیکھنے کو ملے گا، پھر خیبر شکن کا بیٹا یزید شکن بن کر ابھرے گا۔ اب یزیدیوں نے فیصلہ کیا، ظالموں نے فیصلہ کیا کہ اس سے پہلے امام حسین نماز سے فارغ ہوں، سلام پھیرنے سے پہلے پہلے ہی اسے مار دو، سلام پھیرنے سے پہلے پہلے ہی اس کا سر تن سے جدا کر دو۔ ہوا بھی یہی، ایک دم زمین تھرا اٹھی، آسمان کانپ اٹھا، رونے والوں کا دل لرزنے لگا، ایک دم فرشتوں میں ہلچل مچ گئی، نبی کی روح کو صدمہ پہنچا، فاطمہ کا دل ٹوٹ گیا، علی کے دل کو چوٹ پہنچی۔ عین سجدے پر امام علی مقام امام حسین کا سر سجدے میں تھا کہ ایک ظالم آیا، اس نے ایسا حملہ کیا کہ اس یزید لعین شمر نے میرے پیر امام حسین کا سر تن سے جدا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میں سوچ میں پڑ گیا کہ امام علی مقام امام حسین کربلا میں آئے تو شہید نہیں ہوئے، آپ خیمے میں تھے شہید نہیں ہوئے، آپ گھوڑے پر تھے شہید نہیں ہوئے، اب آپ نماز میں شہید کیوں ہوئے ہیں؟ اس لیے کہ آپ ہمیں سبق دے کر گئے ہیں کہ نبی کی امتیوں، جو سجدے کی حالت میں مرے گا وہ حسینی بن کر مرے گا، جو نماز کی حالت میں مرے گا وہ حسینی بن کر